अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाँ से वीडियो नहीं हो रहा था तो मैंने डायरेक्ट स्क्रीनशॉट पे वीडियो कर रहा हूँ। यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ात अगी वकफ ज़ात, खौफ अगी वकफ खौफ, कान अगी वकफ कान, قال أجي وكف قال، تاب أجي وكف تاب، طال أجي وكف طال، عاد أجي وكف عاد، نارا أجي وكف نارا، قادر أجي وكف قادر، حاسد أجي وكف حاسد، ظالم أجي وكف ظالم، ثوابا أجي وكف ثوابا، أصاب أجي وكف أصاب، عابد أجي وكف عابد، ضاحكا أجي وكف ضاحكا، حافظ أجي وكف حافظ، غاسق أجي وكف غاسق، صوابا أجي وكف صوابا، كواعب أجي وكف كواعب، فواكه أجي وكف فواكه، رواسي أجي وكف رواسي، داوود أجي وكف داوود، غابون أجي وكف غابون، ضحاها أجي वक़फ़ ضحاها। तो ये सबक यहाँ से यहाँ तक याद करें। अगर रवान पढ़ने में मुश्किल हो तो जो रवान करके भी आप सुना सकते हो। सही है। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।